अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अहद, 9 रजब अल अरबाबिया 45 हिजरी। आज पीर का इतवार का दिन है, जनवरी की 21 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयत नंबर 3 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना कफ़रू, ये इसलिए कि जिन लोगों ने कुफ्र किया, इत्तबउल बातिला, वो पैरवी करते हैं बातिल की। वल्लज़ीना व अन्नल्लज़ीना आमनु, और वो लोग जो ईमान ले आए, इत्तबउल हक़्क़ मिन रब्बिहिम, वो पैरवी करते हैं हक़ की अपने रब के तरफ से। कज़ालिका, इसी तरीके से, यज़रिबुल्लाहु, बयान करता है अल्लाह ताला, लिन्नासी अमसालहुम, लोगों के लिए उनकी मिसालें। ये इसलिए कि जिन लोगों ने कुफ्र किया, जो काफिर है, वो तो बातिल की पैरवी करते हैं, यानी नाहक चीज़ों की पैरवी करते हैं, और वो लोग जो ईमान वाले हैं वो तो हक की पैरवी करते हैं अपने रब के तरफ से। और इसी तरीके से अल्लाह ताला बयान करता है लोगों के लिए उनकी मिसालें। यानी अल्लाह, जो काफिर है वो तो बातिल यानी गैर हक नाहक चीज़ की पैरवी करते हैं, शैतान की और अपने ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करते हैं। लेकिन जो लोग ईमान वाले हैं वो तो हक की पैरवी करते हैं, इंसाफ की पैरवी करते हैं जो उनके रब के तरफ से है। और ये कि अल्लाह ताला अपनी मिसाल, लोगों को अपनी मिसालें बयान करता है, उनकी मिसालें बयान करता है। मतलब क्या है कि जो काफिर है उनके लिए तो कोई पाबंदी नहीं है, वो तो बस जैसे आगे बात आ रही है जानवरों के जैसे जीते हैं, जो कुछ उनको अच्छा लगा उसको अमल करते हैं, उसको इख्तियार करते हैं। लेकिन जो ईमान वाले हैं वो अपनी मर्जी से नहीं जीते, बल्कि अपने रब की मर्जी के मुताबिक जीते हैं, और अपने रब का जो हुक्म है उसके सामने सर झुका देते हैं। तो ये दोनों फर्क है ईमान वालों में और काफिरों में। फ़इज़ा फ़इज़ा लक़ीतुमुल लज़ीना कफ़रू, बस जब तुम आमना सामना हो जाए, तुम्हारा मुठभेड़ हो जाए काफिरों से, फ़ज़रब रिक़ाबी, बस तुम उनके गर्दनों को मारो। यानी जब तुम्हारी जंग के मैदान में काफिरों का आमना सामना हो, उनसे मुठभेड़ हो, तो उनकी गर्दनों को मारो। हत्ता, यहाँ तक है, इज़ा अस्खनतुमूहुम, यहाँ तक कि तुम खूब खून रेजी कर दो उनकी। फशुद्दुल वसाखा, फिर उसके बाद मजबूती के साथ कैद में ले लो। व इम्मा मन्ना बादू, फिर उसके बाद चाहो तो एहसान करते हुए यानी उसको उनको रिहा कर दो। व इम्मा फिदान, या फिर मुआवजा लेते हुए। हत्ता, यहाँ तक के तस तस अल हरबो औजारहा, यहाँ तक के लड़ने वाले जो सो रख दें अपने हथियार को। जालिका वलो यशाउल्लाहु, ये इसलिए कि अगर अल्लाह ताला चाहता, लन तसरा मिनहुम, वो खुद ही इंतकाम ले लेता उनसे। वलाकिन लियबलुवा, लेकिन वो चाहता है कि वो आजमाए, बाज़ुकुम बिबाज़िन, तुम में से बाज को बाज के जरिए से। वल्लज़ीना क़ुतिलू, और जो कत्ल किए गए फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रास्ते में, फला फलन युज़िल्ला आमालहुम, तो हरगिज़ ज़ाय नहीं करेगा उनके आमाल को। फिर तुम जब जंग के मैदान में काफिरों के साथ से मुठभेड़ हो, आमना सामना हो, तो उनकी गर्दनों को मारो, यानी उनको खूब कत्ल करो। यहाँ तक कि तुम उनको जब खूब खून रेजी कर दो, फिर उसके बाद उनमें से जो कैदी बन के आते हैं, जो कैद में तुम्हारे हाथ में आते हैं, उनको या तो एहसान करते हुए उनको छोड़ दो, या उनको फिदिया लेकर, कुछ माल वगैरह लेकर उनको आज़ाद कर दो, उनको छोड़ दो। यहाँ तक कि यानी जब कब छोड़ो, यहाँ तक कि जब लड़ने वाले हथियार को रख दें। और ये कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो वो ज़रूर उनसे खुद ही इंतकाम ले लेता। लेकिन अल्लाह ताला चाहता है कि तुम में से बास के ज़रिए से बास को आजमाए। और वो लोग जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल किए जाते हैं, हरगिज़ उनके आमाल ज़ाय नहीं किए जाएंगे। तो यहाँ पर अब जो इससे पहले मुसलमान जब सताए जाते थे, तकलीफ दिए जाते थे मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का के तरफ से, उसके बावजूद भी उन्हें इजाज़त नहीं थी
کہ ہتھیار اٹھائیں اور کافروں کے خلاف جنگ کریں۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ اجازت دے رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہے، اب اس آیت کو کوئی یہ نہ سمجھے کہ جہاں بھی کافر ملے اس کو گردن مارو اور اس کو قیدی کر لو، نہیں، واضح طور پر اس کے شان نزول اور اس سے بالکل واضح ہے کہ وہ لوگ، وہ مشرکین اور وہ کفار جو کہ مسلمانوں کو ستائے تھے، پریشان کیے تھے اور ان کو ان کے وطن سے جلا وطن کیا، مجبور کیا کہ مکہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ اکرام ہجرت کر کے مدینہ جائیں، اور اس کے باوجود بھی وہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ سے لڑنے کے لیے آئے۔ تو جب مشرک اور کفار جب جنگ کے میدان میں تمہارے سامنے آئے تو پھر ان کی گردنوں کو مارو، یعنی اب ان کے ساتھ رعایت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے ساتھ کوئی مروت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خوب ان کے ساتھ جنگ خون ریزی ہو جائے، تاکہ پھر جب اچھی طریقے سے ان کے اوپر سے ان کی خون ریزی ہو، پھر اس کے بعد جو بچ جائیں، جو آپ کے ہاتھ میں آ جائیں، یعنی جو قیدی بن جائیں، ان کے بارے میں پھر اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ خاص طور پہ جنگ ختم ہونے کے بعد، یعنی جو قیدی آ جاتے ہیں آپ کے قید میں آتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو معاملہ کرنا ہے جنگ ختم ہونے کے بعد وہ یہ ہے کہ یا تو ان کے اوپر احسان کرتے ہوئے ان کو معاف کر کے ان کو چھوڑ دیا جائے، یا پھر ان سے کچھ معاوضہ لے کر، کچھ پیسہ لے کر، یا ان سے کچھ اور خدمت لے کر ان کو چھوڑ دیا جائے۔ یہ دونوں اجازت اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں، اور یہ کہ اس کے بعد اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تم کو یہ جنگ کرنے کی اور جنگ کے میدان میں آمنا سامنا ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو خود ہی ان سے انتقام لے لیتا، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو اپنے ہی طور پر ہلاک کر دیتا اور ان کو جو سو سزا دے سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم میں سے بعض کے ذریعے سے بعض کو آزمائے، یعنی جو لوگ ایمان لانے کا دعویٰ کیے ان میں سے بھی اللہ تعالیٰ آزمانا چاہتا تھا کہ کون ہے جو اللہ کے راستے میں قتال کرنے کے لیے، جنگ کرنے کے لیے راضی ہوتا ہے، اور کون ہے جو پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ اور پھر جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر ان کے درجات کو بلند کرے، ان کو بہتر سے بہتر مقام عطا فرمائے، اور پھر یہ کہ کافروں کے اوپر بھی روب اور دبدبہ ہو جائے۔ تو یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ تعالیٰ لوگوں کے ذریعے سے اپنا کام لیتا ہے، انسانوں کے ذریعے سے، ورنہ تو اگر اللہ چاہتا تو خود ہی کافروں سے انتقام لے سکتا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں قتل کیے جاتے ہیں، یعنی جو شہید ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ہرگز اعمال کو برباد نہیں کرے گا۔ سَيَهْدِيهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ، وہ جلد انہیں ہدایت دے گا اور ان کے احوال کو، ان کے حالت کو درست کر دے گا، سنوار دے گا۔ یعنی جو لوگ ایمان والے ہیں اور جو لوگ اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی بھی کرے گا، انہیں ہدایت دے گا اور ان کے حالت کو درست کر دے گا۔ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ، اور انہیں داخل کرے گا جنت میں، عَرَّفَهَا لَهُمْ، جن کی پہچان انہیں کرا دی گئی ہے، یعنی جو لوگ نیک ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جنتوں میں داخل کرے گا جس کی پہچان انہیں کرا دی گئی ہے۔ جیسے کہ حدیثوں میں بھی آتا ہے کہ جب جنتیوں کو جنت میں داخل کیا جائے گا تو وہ اپنے اپنے گھروں کو، اپنی جنت کو بہت اچھی طریقے سے پہچان رہے ہوں گے، جیسے کہ دنیا میں انسان اپنے گھر کا پتہ پہچانتا ہے، اسی طریقے سے انسان جنت میں سیدھے اپنے گھر میں جا کر، سیدھے اپنے گھر پہ، یعنی اس کا گھر اس کو پہچان لے گا اور وہاں پر چلا جائے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان تنصروا اللہ، اگر تم مدد کرو گے اللہ کی، ینصرکم، وہ تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم، اور وہ جمع دے گا تمہارے قدموں کو، یعنی تمہیں ثابت قدم رکھے گا۔ اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ تو کیا اللہ تعالیٰ انسانوں کے اور ایمان والوں کی مدد کا محتاج ہے؟ ہرگز نہیں۔ یہاں پر اللہ کی مدد سے کیا مراد ہے؟ اللہ کے دین کی مدد ہے، یعنی اے ایمان والو، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے، یعنی اللہ کے دین کو اللہ کے دین کی تبلیغ کرو گے، اس کی نشر و اشاعت کرو گے اور اس کو پھیلانے کی کوشش کرو گے، تو پھر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جما دے گا۔ یہ ہے اصل کامیابی کا راز جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بیان کیا ہے۔ اب دنیا میں لوگ کہتے ہیں، روتے رہتے ہیں کہ ہماری ہم کو فلاں مصیبت ہے، ہم کو فلاں پریشانی ہے، ہم تو جو سو روزگار ہماری مشکل میں ہے، اور فلاں ہے اور فلاں ہے، جبکہ اللہ
अल्लाह ताला यहाँ पर फॉर्मूला बता रहा है, ए ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदमों को जमा देगा। तो इंसान के दीन की मदद और दीन की पैरवी और दीन की नशो इशात कैसे होगी? पहले खुद वो दीन पर चले, तब तो जाकर वो दीन की मदद करेगा। तो जब ईमान वाले जो लोग हैं, मुसलमान जो है, अगर खुद ईमान पर कायम रहे और ईमान के और शरीयत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते रहे और दीन की तबलीग और नशर व इशात करते रहे, और अगर दीन के खातिर जंग के मैदान में लड़ने भी की ज़रूरत पड़ती है तो जंग के मैदान में पीछे ना हटे। जब इंसान ईमान वाला ये काम करता है तो इसके बदले में अल्लाह ताला फिर उसकी मदद करता है, यानी फिर उसकी दुनिया को संवार देता है, उसके दीन को संवार देता है, उसकी आखिरत को संवार देता है। और अगर जंग के मैदान में उसकी मुठभेड़ काफिरों से होती है तो उसके कदमों को जमा देता है, उसको मजबूत कर देता है। तो ये है अल्लाह की मदद। जैसे कि मुसलमान जो सहाबा इकराम थे, जंग बदर के वक्त में सिर्फ 313 थे, उनके मुकाबले में कुफ्फार जो सो 1000 से ज्यादा थे। तो एक के बदले में 3 के मुकाबले में थे, और कुफ्फार के पास पूरे हथियार थे और सब कुछ उनके पास पूरी तैयारी थी। मुसलमानों के पास कोई तैयारी नहीं थी, उनके पास कोई हथियार भी ढंग के नहीं थे। उसके बावजूद भी तारीख गवाह है कि जो अल्लाह ताला ने उनकी मदद की और उन्हें इस्तिकामत अता फरमाया, वो रहती दुनिया तक जो सो दुनिया के सारे मुअर्रिखीन हैरान हैं कि किस तरीके से उन्होंने डट के मुकाबला किया और फिर जो सो अल्लाह ताला उन्हें कामयाबी अता फरमाई। वही नहीं, आज के दौर में भी देख लें, अगरचे कि आज के मुसलमानों का ईमान और उनका हौसला क्या हो सकता है, लेकिन आज हम देख रहे हैं हमारे अतराफ में जो मुसलमान मुल्कों के ऊपर जो जुल्म ज़्यादती हो रही है, तो वहाँ पर जो मुसलमान डट के जो मुकाबला कर रहे हैं दुनिया की सबसे बड़ी बड़ी जाबर ताकतों का, जिनकी दुनिया की सबसे बड़ी ताकतें हैं, सब सारी उनकी हथियार और सारे ताकतों के बावजूद भी वो उन मुसलमानों का कुछ नहीं बिगाड़ पा रहे हैं और वो मुसलमान वहां पर डट के खड़े हुए हैं। ये क्या है? ये सब अल्लाह की मदद है। ये अल्लाह के तरफ से होता है कि जब तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदमों को जमा देगा। ये जिंदी मिसालें हैं कि अल्लाह ताला जब इंसान की मदद करता है, ईमान वाले की मदद करता है, तो दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकतें वो हजारों टन के बम गिरा दें लेकिन उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। वल्लजीना कफरु, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, फतासन लहुम, तो तबाह कर दिया गया उनको, अज़ल्ला आमालहुम, और ज़ाय कर दिए गए उनके आमाल। यानी ईमान वालों के मुकाबले में जो लोगों ने कुफ्र किया तो अल्लाह ताला ने उनके आमाल को भी बर्बाद कर दिया और उनको जो सो तबाह कर दिया। ज़ालिका बिअन्नहुम, ये इसलिए कि उन्होंने करिहु, नापसंद किया, मा अंज़लल्लाहु, जो नाजिल किया अल्लाह ने, फ़अहबता आमालहुम, तो उसने अकारत कर दिया उनके आमाल को। ये इसलिए कि जिन लोगों ने कुफ्र किया उन्होंने उस चीज को नापसंद किया जो अल्लाह ने नाजिल किया, तो अल्लाह ताला ने इसके बदले में उनके अमाल को रायगा और बर्बाद कर दिया। यानी मुशरिक और कुफ्फार लोग जो सो अल्लाह ताला की तरफ से क्या नाजिल हुआ, कुरान नाजिल हुई, शरीयत नाजिल हुई है, तो इसको उन लोगों ने नापसंद किया। मुशरिकीन और कुफ्फार यकीनन जो सो कुरान को सुनकर बहुत तकलीफ करते थे, तकलीफ होती थी। तो कुफ्फार का ये तरीका है कि वो अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा अहकामात से नाराज होते हैं। तो जब वो उसको नापसंद करते हैं तो फिर अल्लाह ने बदले में उनके अमाल को बर्बाद कर दिया। अफलम यसीरू, क्या वो चलते फिरते नहीं, फिल अर्जी, जमीन में, फयंजुरू, तो वो देख लेते, कैफा काना, कैसे हुआ, आखिबतुल लजीना मिन क़ब्लिहिम, अंजाम उनसे पहले लोगों का, दम्मरल्लाहु अलैहिम, तबाह कर दिया अल्लाह ने उन पर, यानी तबाही डाल दी उनके ऊपर अल्लाह ने, वलिल काफिरीना अमसालुहा, और काफिरों के लिए ऐसी ही मिसालें हैं, यानी काफिरों के साथ भी यही कुछ मामला हो सकता है। क्या वो जमीन में चलते फिरते नहीं कि वो देख लेते कि कैसा अंजाम कार हुआ उनसे पहले लोगों का, यानी जो उनसे पहले कौमें गुजरी हैं उनके क्या हाल हुआ। अल्लाह ने उनके जो सो उनके ऊपर तबाही को डाल दिया, उनको हलाक व बर्बाद कर दिया। तो काफिरों के लिए ऐसी ही मिसालें हैं या उनके साथ भी यही कुछ होने वाला है। यानी खास तौर पे मुशरिकीन मक्का, कुफ्फार मक्का को डराया जा रहा है
کیوں کہ اس زمانے میں جب کہ قرآن نازل ہو رہا تھا، اس مشرکین مکہ، کفار مکہ جن راستوں سے گزر کے جایا کرتے تھے تجارت وغیرہ کے لیے، ان راستوں میں پہلی قوموں کے کھنڈرات وغیرہ موجود تھے، جو قوم لوط، قوم سبا، قوم عاد وغیرہ کے اوپر جو اللہ کی طرف سے عذاب آیا اور جو اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا تھا، ان کی بستیاں، ان کے کھنڈرات ابھی موجود تھے جن کے ذریعے سے وہ گزرتے تھے۔ تو یہاں پر جو سو مشرکین مکہ کو ڈرانے کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ زمین میں چلتے پھرتے نہیں، کیا ان راستوں سے گزرتے نہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان سے پہلی قوموں کو ہلاک کیا ہے؟ تو اگر وہ دیکھ لیتے تو ان کو پتا چلتا کہ اللہ نے کس طریقے سے ان کے حالت کو کر دیا تھا، ان پر تباہی کو ڈال دیا تھا۔ تو یہ مثالیں ہیں ان کافروں کے لیے، ان مشرکوں کے لیے۔ اگر وہ بھی باز نہیں آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی معاملہ کرے گا۔ ذالک بِأَنَّ اللَّهَ، یہ اس لیے کہ اللہ مولا الذین آمنوا، مولا ہے، کارساز ہے ان لوگوں کا جو ایمان لے آئے، وَأَنَّ الْكَافِرِينَ، اور بے شک کافر لوگ، لا مولا لہم، ان کے لیے کوئی مولا نہیں، کوئی مددگار اور کوئی کارساز نہیں۔ یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ مولا ہے ایمان والوں کا۔ مولا کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ مددگار، جو مدد کرتا ہے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس لیے کہ اللہ تو مددگار ہے ایمان والوں کا، اور جو کافر ہے ان کا کوئی مددگار اور کوئی کارساز نہیں ہے۔ تو مولا جو کہا جاتا نا، عام طور پہ ہمارے ملکوں میں کچھ لوگوں کے نام بھی ہوتے ہیں، کوئی قوم اپنے آپ کو مولا علی رکھ لیتا ہے نام، کوئی کچھ کہہ رکھ لیتا ہے، جو کہ غلط ہے، معنی کے حساب سے غلط ہے۔ مولا کہا جاتا ہے مددگار کے یا کارساز کے۔ تو یہ اسی طریقے سے، بلکہ مولانا جو بھی ہمارے پاس کہتے ہیں، کوئی عالم ہو، کوئی بڑے پڑھے لکھے آدمی کو مولانا کہتے ہیں، یہ بھی غلط ہے معنی کے حساب سے۔ بہرحال عام طور پہ وہ چلن چل گیا ہے۔ تو لیکن یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ مولا ہے ایمان والوں کا، یعنی حقیقی طور پر مکمل مدد کرنے والا کارساز جو ہے وہ اللہ ایمان والوں کا ہے، اور کافروں کے لیے کوئی مددگار، یعنی کوئی اس طریقے سے حقیقی مددگار نہیں ہے۔ جیسے کہ خاص طور پہ جنگ احد کے وقت میں جب مسلمانوں کو وقتی طور پر جو سو، پہلے تو حالانکہ مسلمان کامیاب ہوئے تھے، لیکن صحابہ اکرام میں سے کچھ کی غلطی کی وجہ سے جنگ، جیتی ہوئی جنگ، مسلمان ہارنے کے کنارے پہ آ گئے تھے، اور اس وقت میں مسلمانوں کے درمیان میں بھگدڑ مچ گئی تھی، اور صحابہ اکرام جو سو غار میں اور پہاڑ کے کناروں میں جا کے پناہ لینے لگے تھے۔ اس وقت میں ابو جہل وغیرہ نے جو سو، اور مشرکین مکہ جو تھے، انہوں نے جو سو اعلان کیا اور للکار رہے تھے مسلمانوں کو، اور کہہ رہے تھے لنا عزا ولا عزا لکم، کہ ہمارے لیے تو مدد کے لیے عزا ہے اور تمہارے لیے کوئی عزا نہیں ہے، کوئی مددگار۔ یعنی ان کا جو بت تھا عزا، اس کو ہاتھ میں لے کے وہ غرور کے ساتھ کہہ رہے تھے کہ ہمارے لیے تو مدد کے لیے عزا ہے، تمہارے پاس کوئی عزا نہیں ہے۔ اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غالباً علی رضی اللہ عنہ کو کہا کہ اٹھو اور تم اپنے آگے سے کہو کیا ہے کہ ہمارے لیے تو اللہ مولا ہے اور تمہارے لیے کوئی مولا نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب کہا کہ ہمارے لیے تو اللہ ہمارا مولا ہے اور تمہارے لیے تو کوئی مولا نہیں ہے، تو بہرحال اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مددگار ہے، کارساز ہے ایمان والوں کا، اور کافروں کے لیے کوئی مددگار اور کوئی کارساز نہیں ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، یدخل الذین آمنوا، داخل کرتا ہے ایمان والوں کو، وعملوا الصالحات، اور جو لوگ نیک اعمال کرتے ہیں، جنات، جنتوں میں، تجری من تحتی الانہار، بہتی ہیں ان کے نیچے سے نہریں، والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یتمتعون، وہ فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ وَيَتَمَتَّعُونَ، اور وہ فائدہ اٹھاتے ہیں، وَيَأْكُلُونَ، اور وہ کھاتے ہیں، کما تاکل الانعام، جیسے کہ کھاتے ہیں چوپائے جانور، وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ، اور آگ ان کا ٹھکانہ ہے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں بے شک اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو، یعنی جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے، ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہیں، اور وہ لوگ جو کافر ہیں
वो तो फायदा उठाते हैं और खाते हैं जैसे कि जानवर खाते हैं, चौपाए यानी भेड़ बकरी वगैरह जो खाते हैं उस तरीके से खाते हैं, और उनका ठिकाना तो आग है, जहन्नम है। यानी ये फर्क है ईमान वालों में और काफिरों में। जो लोग ईमान ले आए और नेक अमल करे, सिर्फ ईमान लाना नहीं है, ईमान के साथ साथ नेक अमाल है। और ईमान के साथ नेक अमल क्या है, इस पर हम पहले भी गुफ्तगू कर चुके हैं। एक तो ईमान वैसे ले आना जैसे कि ईमान लाने का अल्लाह की तरफ से हक है, और अल्लाह ताला ने बयान किया। जैसे कि ईमान के 6 अरकान है, उन 6 पूरे अरकान के ऊपर कमा हक हो ऊईमान ले आना, फिर उसके बाद नेक अमाल करना। और नेक अमाल से मुराद क्या है, हर वो अमल जिसको हम नेक समझते हैं और जिसके ऊपर अल्लाह से अजर की उम्मीद करते हैं और जिससे हम जहन्नम से बचने की उम्मीद करते हैं, उसके अंदर इखलास हो, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के खातिर हो, और ये कि इत्तिबा सुन्नत पर हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर हो, तब जाके वो अमल नेक अमल होगा। तो वो लोग जो ईमान ले आए और नेक अमल करे, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला जन्नतों में दाखिल करेगा जिसके नीचे से नहरें बह रही हैं। और इसके मुकाबले में वो लोग जो काफिर है, उनकी मिसाल क्या है, जो दुनिया में अल्लाह के दिए हुए नेमतों से फायदा उठाते हैं और खाते पीते हैं जैसे कि जानवर खाते पीते हैं। और देखिए आज अगर हम काफिरों की उनके हालत पर, उनकी जिंदगियों पर नजर डालें, तो क्या वो किसी जानवर से कम है? बिल्कुल नहीं। वैसे ही कोई उनको कुछ पता नहीं है कि हम दुनिया में क्यों पैदा हुए हैं, किसने हमको पैदा किया, हमारे पैदाइश का क्या मकसद है, आखिर हमको अल्लाह ताला जिस रब ने हमें पैदा किया वो हमसे क्या चाहता है, किस मकसद के लिए हमें पैदा किया, कुछ पता नहीं है। बस पैदा हुए, जवान हुए, खाए पिए और औलाद को पैदा किया, फिर वक्त आया मर गए, ख़त्म मामला। उनको कोई क़यामत के बारे में, आखिरत के बारे में, अपने रब के बारे में ना कोई फ़िक्र है, ना कोई पहचान है, ना कोई उनकी फ़िक्र है। तो इस तरीके से काफिर जैसे कि एक जानवर होता है, कोई जानवर भेड़ बकरी वगैरह जो होती है, उसको किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं है सिवाय ये कि वो अपना जो उसका वक्त मुकर्रर है उसमें चरना है, खाना खाना है और दूध देना है, बच्चे देना है, ख़त्म, उसके बाद में मामला ख़त्म। तो जैसे कि जानवरों का मामला है, वैसे ही काफिर और मुशरिक जो है उनका भी यही कुछ मामला है। तो अगर यही वजह है, तो फिर आखिरकार उनका ठिकाना क्या है? जहन्नम है। तो अब यहाँ पर अल्लाह ने ईमान वालों का और काफिरों के दरमियान में फर्क करके बता दिया कि ईमान वाले की पहचान क्या होती है और काफिर की जिंदगी और काफिर की सोच और काफिर की फिक्र कहाँ तक होती है। काफिरों की फिक्र सिर्फ दुनिया और दुनिया के आयश और आराम और दुनिया के फायदा उठाने से होती है, जबकि ईमान वाला कभी भी दुनिया में दिल नहीं लगाता, बल्कि उसको पता है कि ये दुनिया की जिंदगी तो आरजी है, वक्ती है, इसमें हम चाहे जितनी लंबी जिंदगी गुजार लें, एक वक्त आएगा हमको यहाँ से जाना है, और फिर उसके बाद की जो जिंदगी है वो हमेशा हमेशा की जिंदगी है। उस हमेशा हमेशा की जिंदगी को बनाने के खातिर हम दुनिया में मेहनत करना है और यहाँ पर जो सो उस जिंदगी को बनाने की कोशिश करना है। तो ये फर्क है ईमान वाले में और काफिर में। लेकिन अफसोस है, सद अफसोस है, आज मुसलमानों की अक्सरियत जो है, उनमें से हम और आप भी, शायद अल्लाह हमारी हिफाजत करे, हम में से कितने हैं जो हमारी फिक्र, हमारी सोच, दिन भर में कितनी मर्तबा हमको क़यामत आखिरत याद आती है, कितनी मर्तबा हमको अपनी मौत याद आती है, कितनी मर्तबा हम अपनी आखिरत की बनाने के बारे में, संवारने के बारे में फ़िक्र करते हैं। खुद अपना जायज़ा लें। क्या हमारी सोच और हमारी फ़िक्र दुनिया में, ज़िंदगी भर में, दिन भर में ये है कि हमको क़यामत के लिए तैयारी करना है, आखिरत के लिए तैयारी करना है, उस जन्नत के लिए तैयारी करना है, उस जहन्नम से बचने की कोशिश करना है? क्या ये फ़िक्र होती है? या फिर जैसे कि काफिरों का मामला है कि दुनिया से फायदा उठाओ और जैसे कि चौपाए जानवर वगैरह खाते पीते हैं, वैसे ही खाओ पियो और मर जाओ। आज मुसलमानों की अक्सरियत को देख लें कि यही कुछ मामला है कि दुनिया की जिंदगी को ही सब कुछ समझ रखा है और ये कि उसी में मगन है, दुनिया को कैसे खूब से खूबसूरत करें, दुनिया में कैसे माल कमाए, हराम हलाल की कोई परवाह नहीं, कोई फिक्र नहीं, धोखा दें, चीटिंग करें, झूठ बोलें, लोगों को माल हड़प लें, कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन हमारी दुनिया संवरनी चाहिए, हमको दुनिया में आराम मिलना चाहिए, जैसे कि दुनिया में ये हमेशा के लिए जीने के लिए आया है। इस तरीके से नहीं। ईमान वाला कभी भी जो सो उसकी आखिरी सोच और आखिरी फिक्र दुनिया नहीं होती, बल्कि उसकी हमेशा फिक्र और आखिरी फिक्र और आखिरी सोच तो आखिरत होती है। हाँ, दुनिया में जीना है
تو دنیا کی بھی ضرورتوں کو پوری کرنا ہے، لیکن اصل مقصد اور اصل ضرورت جو ہے وہ تو آخرت کی ہے، آخرت کی فکر ہے۔ یہ چیز اگر جب انسانوں کی موجود ہوگی تو پھر انشاءاللہ اس کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی۔ وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ، اور کتنی ہی ہیں بستیاں، ہی اشد، وہ زیادہ طاقتور تھی، قوتاً، قوت میں، من قریتی کا، آپ کی بستی سے، التی اخرجت کا، جہاں سے آپ کو نکالا گیا، اہلکناہم، ہم نے انہیں ہلاک کر دیا، فلا ناصر لہم، تو کوئی ان کا مددگار نہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کتنے ہی ہم نے پہلی بستیاں جو کہ تمہاری بستی سے زیادہ طاقتور بستی تھی، جس بستی سے آپ کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نکالا گیا، تو ان کو ہم نے ہلاک کر دیا، ان کو برباد کر دیا، تو کیا، اور ان کی نہ کوئی مددگار رہا۔ مطلب کیا ہے کہ یہ مشرکین مکہ، کفار مکہ نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو مکہ شہر سے نکال دیا، آپ کو ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا، لیکن کیا یہ نہیں جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کتنی بڑی بڑی بستیوں کو، کتنی بڑی بڑی قوموں کو ہلاک کر دیا، جو کہ اس مکے کے لوگوں سے زیادہ طاقتور تھے، اور ان کے پاس جو مال اور دولت اور طاقت ان سے کہیں زیادہ تھی، تو اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا، اور ان کے اوپر ان کا کوئی مددگار نہیں تھا۔ مطلب کیا ہے، مشرکین مکہ، کفار مکہ کو ڈرانا مقصد ہے کہ اگر تم جو سو اس غلطی اور اس گناہ سے باز نہیں آتے جو تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کے کرام کے ساتھ کیا ہے، ان کو اتنا تنگ کیا، اتنا پریشان کیا کہ وہ ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں، تو تم یاد رکھو کہ تم سے پہلے بڑی بڑی بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا ہے، اور ان کی جب ہم نے ہلاک کیا تو کوئی ان کا مددگار نہیں تھا۔ اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ کرام کو بھی اللہ تعالیٰ دلاسا دلانا چاہتے ہیں کہ اگر یہ مشرکین مکہ آپ کو مجبور کیے ہیں ہجرت کرنے پر، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اگر اللہ تعالیٰ چاہے گا، جب وقت آئے گا تو اللہ تعالیٰ ان مشرکین مکہ، کفار مکہ کو سزا بھی دے گا، اور پھر ہو سکتا ہے آپ کو دوبارہ مکے شہر میں واپس لے آئے گا، جیسے کہ چند سالوں کے اندر ہی یہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی دکھا دیا۔ وہی مکہ شہر جہاں سے مسلمانوں کو تکلیف دے کر، پریشان کر کے مجبور کیا گیا کہ وہ شہر کو چھوڑ کے چلے جائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہجرت کا حکم دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ چھوڑ رہے تھے، آپ کی آنکھ میں آنسو تھے، اور آپ نے کہا کہ اے مکہ، تو ہمیں بہت پسند ہے، بہت محبوب ہے، ہم اس کو ہرگز نہیں چھوڑتے، مگر یہ کہ یہاں کے رہنے والوں نے ہم کو مجبور کیا۔ پھر اس کے بعد چند سالوں کے اندر 8 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ اکرام مکے میں واپس آئے، فتح یاب ہو کر۔ فتح مکہ جب ہوا تو پھر کافر و مشرک ذلیل و خوار ہوئے، اور مسلمانوں کے ہاتھ میں مکہ فتح ہو گیا۔ تو بہرحال یہ اللہ کی تدبیریں ہیں، اللہ کی، جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے۔ یہیں پر رکتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔